पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दो तरफा ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। दोनों ममालिक के दरमियान ताउन के साथ मुआहिदों और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। पाकिस्तान और इंडोनेशिया तालीम, तिजारत, ज़राअत, टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने पर मुत्तफ़िक। दोनों ममालिक के दरमियान आला तालीम के शोबे में ताउन का मुआहिदा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मेहमान सदर के साथ मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तानी डॉक्टर्स, मेडिकल प्रोफेसर्स और माहिरीन को इंडोनेशिया भेजने पर इत्तेफाक हुआ। बाहमी तिजारत में तवाज़ुन लाएंगे। दोनों ममालिक के ताल्लुकात हर आजमाइश पर पूरे उतरे हैं। इंडोनेशिया के सदर के एजाज़ में वज़ीर आज़म हाउस में इस्तकबालिया तकरीब। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुअज़्ज़िज़ मेहमान का इस्तकबाल किया। मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्ते ने इंडोनेशियन सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। पाकिस्तान और इंडोनेशिया दिफाई ताउन बढ़ाने पर मुत्तफ़िक। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से इंडोनेशिया के सदर की मुलाकात। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान और इंडोनेशिया का दिफाई ताउन मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का यादा, तरबियत, इंसदाद दहशतगर्दी, इस्तिदाद कार में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया। इंडोनेशिया के सदर की पाक फौज की पेशा वराना सलाहियतों की तारीफ, खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार का एतराफ़ किया। इंडोनेशियन सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मिले। मुलाकात में वफाकी वज़रा और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। बरतानिया ने यूट्यूबर रजब भट्ट को मुल्क बदर कर दिया। ज़राए के मुताबिक रजब भट्ट की मुल्क बदरी की वजह बरतानवी वीज़ा मनसूख होना है। ब्रिटिश हुकाम ने मुकदमा छुपाने के बायस वीज़ा मनसूख किया। रजब भट्ट पाकिस्तान के लिए रवाना हो गए। मुल्की मईशत डंडे के जोर पर नहीं चल सकती। गुज़िश्ता हुकूमत ने डंडे के जोर पर मईशत चलाने की कोशिश की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का ताजरों और सनतकारों से खिताब। कहा कि टैक्स निज़ाम में शफाफियत नागुज़ीर है। चाहते हैं मुल्क में टैक्स नेट में इजाफा हो। सूबों ने टैक्स जमा करने में विफाक का रिकॉर्ड तोड़ा है। वज़ीर आज़म कारोबारी अफराद के मसाइल हल करना चाहते हैं। नए ट्रैफिक कवानीन और भारी जुर्मानों पर पंजाब हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में डेडलॉक। महकमा ट्रांसपोर्ट और ट्रैफिक पुलिस ने भारी जुर्माने दोबारा शुरू कर दिए। सख्त कवानीन वापस न लेने पर मिनी मजदा एसोसिएशन एक बार फिर पंजाब भर में पहिया जाम हड़ताल कर दी। लारी अड्डा, बादामी बाग, जनरल बस स्टैंड ओपन। पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट फेडरेशन ने भी गाड़ियां खड़ी कर दी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट से मुज़ाकरात न करने का ऐलान। गुड्स ट्रांसपोर्ट फेडरेशन ने ट्रांसपोर्ट मुत्तहद एक्शन कमेटी से अलहदगी इख्तियार कर ली। उधर पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स ने हड़ताल खत्म कर दी। DIG ट्रैफिक पंजाब से इंटरसिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन की मुलाकात। DIG वकास नज़ीर ने ज़ायद जुर्माने न करने की यकीन दहानी करवा दी। IMF ने पाकिस्तान के लिए 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स किस्त की मंजूरी दे दी। EFF प्रोग्राम के बाद में पाकिस्तान को 1 अरब डॉलर्स मिलेंगे। मौसमियाती तब्दीलियों के प्रोग्राम RSF के तहत फंड भी मंजूर। इस प्रोग्राम के तहत 20 करोड़ डॉलर्स दिए जाएंगे। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास का एलामिया जारी। हुकूमत की मुआशी इस्लाहात पर अमल दरामद जारी रखने की यकीन दहानी। IMF ने जारी प्रोग्राम पर अमल दरामद मजबूत कर दिया। IMF के एलामिये के मुताबिक पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर 14.5 अरब डॉलर्स हो गए। उधर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमती मुआशी टीम की कोशिशों की पजीराई। कहा कि मुआशी तरक्की की राह हमवार करने में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का कलीदी किरदार है। वफाकी हुकूमत ने ज़राअत के लिए इजाफी यूनिट्स की कीमत 38 से कम करके 22 रुपये 98 पैसे मुकर्रर कर दी। सनती शोबे के लिए भी इजाफी यूनिट्स की कीमत 34 से कम करके 22 रुपये 98 पैसे कर दी गई।
متنازعہ ڈگری کیس میں جسٹس طارق محمود جہانگیری کو کام سے روکنے کی درخواست قابل سماعت قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق جہانگیری کو نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت کا 3 دن میں جسٹس طارق جہانگیری کو جواب جمع کرانے کا حکم۔ وفاق کو بذریعہ وزارت قانون اور صدر مملکت کو بذریعہ پرنسپل سیکرٹری نوٹس جاری۔ سیکرٹری جوڈیشل کمیشن، پارلیمانی کمیٹی برائے ججز تقرر، HEC اور کراچی یونیورسٹی کو بھی نوٹس جاری۔ سماعت کے دوران چیف جسٹس سرفراز ڈوگر کی ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو کراچی یونیورسٹی کی رپورٹ پڑھنے کی ہدایت۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے۔ رپورٹ کے مطابق طارق محمود جہانگیری اسلامیہ کالج کے کبھی اسٹوڈنٹ ہی نہیں رہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا اجلاس پشاور میں نئے CTD ریجنل ہیڈ کوارٹرز کے قیام کی اصولی منظوری۔ صوبے میں 21 اضلاع میں CTD دفاتر کی تعمیر کا منجمد ترقیاتی منصوبہ بحال کرنے کا فیصلہ۔ CTD کی گاڑیوں، اسلحہ اور جدید آلات کی فراہمی کے لیے 7 ارب 77 کروڑ روپے کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی نے کہا کہ صوبائی حکومت پوری سنجیدگی سے امن و امان کے قیام پر کام کر رہی ہے۔ وسائل کی کمی کو صوبے میں امن کے قیام میں رکاوٹ نہیں بننے دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی سے مائنز اونرز ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات۔ وفد کا صوبے میں کان کنی کے شعبے کو صنعت کا درجہ دینے پر وزیر اعلیٰ سے اظہار تشکر۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کہا مائنز اینڈ منرلز کا شعبہ صوبے کی ترقی میں بنیادی حیثیت رکھتا ہے۔ صوبے کے معدنی وسائل کو قومی اور بین الاقوامی سرمایہ کاری کے لیے کھولا جا رہا ہے۔ اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات 15 فروری کو ہوں گے۔ انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی 27 دسمبر تک جمع کرائے جا سکتے ہیں۔ امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 3 جنوری تک ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن کا شیڈول جاری کر دیا۔ پنجاب میں سرکاری اسکولوں کے بعد کالجز کی بھی نجی شعبے کے حوالے کرنے کا فیصلہ۔ صوبے کے انتہائی کم انرولمنٹ والے کالجز کو پرائیویٹ کیا جائے گا۔ پہلے فیز میں مختلف اضلاع میں 70 کالجز کو آؤٹ سورس کیا جائے گا۔ سرپلس ہونے والے اساتذہ کو دیگر قریبی کالجز میں تعینات کیا جائے گا۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن کالجز کی آؤٹ سورسنگ کی سمری تیار۔ سمری منظوری کے لیے جلد وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھجوائی جائے گی۔ انڈونیشیا کے دارالحکومت جکارتا میں 7 منزلہ عمارت میں آتش زدگی، خوفناک آگ میں جھلس کر 20 افراد ہلاک ہو گئے۔ فائر فائٹرز نے آگ پر قابو پا لیا۔ کولنگ کا عمل جاری۔ مقامی پولیس کے مطابق آگ لگنے کی وجہ تاحال معلوم نہ ہو سکی۔ امریکہ کا یمن کے صوبے مارب میں ڈرون حملہ، القاعدہ کے 2 اہم کارکن ہلاک۔ مرنے والوں میں ابو عبیدہ الحزرمی اور تنظیم کا سیکیورٹی کمانڈر انس الحصالی شامل۔ غیر ملکی میڈیا کا کہنا ہے کہ حملہ صوبہ مارب کی وادی عبیدہ میں ایک گھر پر کیا گیا۔ امریکی صدر نے بھارت پر ٹیرف دگنا کرنے کا اندیا دے دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا بھارت پر مزید ٹیرف لگانے کی ضرورت ہے، بھارت کو ٹیرف ادا کرنا ہوگا، بھارت کو امریکہ چاول درآمد کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ مزید بولے وہ یوکرین جنگ ختم کرا کر ہلاکتیں روکنا چاہتے ہیں۔ گزشتہ ماہ یوکرین جنگ میں 27,000 فوجی مارے گئے۔ اور انگلش پریمیئر لیگ میں مانچسٹر یونائیٹڈ نے وولفز کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست دے دی۔ ادھر فیفا عرب کپ میں عمان اور مراکش نے اپنے اپنے میچز جیت لیے۔